नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये है दरवेशी लंगर और इससे आप सुन रहे हैं हजूर सैयदना गौसुल आज़म दस्तगीर अल शेख हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की माया नाज तसनीफ़ सिर्रुल असरार। पिछली नशिस्त में हमने सिर्रुल असरार की 5वीं फसल बयान की थी। आज हम 6ठी फसल बयान कर रहे हैं जिसका उन्वान है अहले तसव्वुफ़ के बयान में। तो आइए सुनते हैं सिर्रुल असरार की 6ठी फसल। अहले तसव्वुफ़ की वजह तस्मिया या तो ये है कि वो नूर मार्फत व तौहीद से अपने बातन का तस्फिया करते हैं, या ये कि वो असहाब सुफ़ा जैसी फ़कीराना ज़िंदगी गुजारते हैं, या फिर ये कि वो सूफ़ यानी ऊन का लिबास ज़ेबतन करते हैं। मुब्तदी भेड़ की ऊन का लिबास पहनता है, मुतवसत बकरी की ऊन का और मुंतही पशम का लिबास पहनता है। हस्बे मरातब अहवाल उनके बातन की हालत भी ऐसी ही होती है। खाने पीने में भी बाहम तफावत होता है। तफसीर मजमाउल बयान के मुसन्निफ लिखते हैं, अहले ज़ुहद को चाहिए कि वो लिबास और खाने पीने में सख्त चीज़ों का इस्तेमाल करें। अहले मार्फत के लिए मुनासिब है कि वो नरम चीज़ें इस्तेमाल में लाएं। लोगों का अपने मरातबो मनाज़िल से फ़रोतर होकर रहना सुन्नत है ताकि किसी तरीके में हद से तजावज़ ना हो जाए। अहले तसव्वुफ़ की चौथी वजह तस्मिया ये हो सकती है कि वो हज़रत अहदियत में पहली सफ़ के लोग हैं। तसव्वुफ़ का लफ्ज़ 4 हरूफ पर मुश्तमिल है, ता, सौद, वाव, फा। ता तौबा को ज़ाहिर करती है। इसकी 2 किस्में हैं, ज़ाहिर की तौबा और बातिन की तौबा। ज़ाहिर की तौबा ये है कि इंसान अपने तमाम ज़ाहिरी आज़ा के साथ गुनाहों और अखलाक रज़ीला से इताअत व इनक़ियाद की तरफ लौट आए और कौलन व फ़ेलन मुखालफात को तर्क करके मुवाफ़क़ात को अपना ले। बातिनी तौबा ये है कि इंसान बातन के तमाम अतवार के साथ मुखालफात बातनिया से मुवाफ़क़ात की तरफ आ जाए और दिल को साफ़ कर ले। जब अखलाक ज़मीमा अखलाक हसना में तब्दील हो जाएं तो ता का मकाम मुकम्मल हो जाता है और ऐसे शख्स को ताइब कहते हैं। स्वाद सफ़ा को ज़ाहिर करता है। सफ़ा की 2 किस्में हैं, सफ़ा कल्बी और सफ़ा सिर्री। सफ़ा कल्बी तो ये है कि इंसान बशरी कदूरतों से अपने दिल को साफ़ कर ले, मसलन कसरत अकल व शर्ब, कसरत कलाम, कसरत नौम जैसी दिल से ताल्लुक़ रखने वाली कदूरतें, और इसी तरह मुलाहिज़ात दीनवी मसलन ज़्यादा खाने की फ़िक्र, ज़्यादा जमा, अहलो अयाल की ज़्यादा मोहब्बत और इसी तरह की दूसरी नफसानी कदूरतें जिनसे अल्लाह ताला ने रोक दिया है। इन कदूरतों से दिल को साफ़ करना मुलाजमत ज़िक्र बगैर मुमकिन नहीं। शुरू में मुर्शिद अपने मुरीद को ज़िक्र बल जहर की तलकीन करे ताकि वो मकाम हकीकत तक पहुँच जाए, जैसा कि रब्बे कुद्दूस का इरशाद ग्रामी है, इन्नमल मोमिनून अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजलत क़ुलूबुहुम, सूरह अल अनफ़ाल आयत 2। सिर्फ वही सच्चे ईमानदार हैं कि जब जिक्र किया जाता है अल्लाह ताला का तो कांप उठते हैं उनके दिल, यानी उनके दिलों में खशियत पैदा हो जाती है। जाहिर है खशियत सिर्फ इसी सूरत में पैदा हो सकती है कि दिल गफलत की नींद से बेदार हो जाए और ज़िक्र खुदाबंदी से उसका जंग उतर जाए। खशियत के बाद खैर व शर जो अभी तक मख्फी होता है उसकी सूरत दिल पर नक्श हो जाती है। जैसा कि कहा जाता है, आलिम नक्श बिठाता है और आरिफ इसे सैकल करता है। रही सफ़ाए सिर्री तो उसका मतलब ये है कि इंसान माँ सिवा अल्लाह को देखने से इज्तनाब करे और इसको दिल में जगह ना दे, और ये वस्फ़ अस्माए तौहीद का लिसान बातन से मुसलसल विर्द करने से हासिल होता है। जब ये तस्फिया हासिल हो जाए तो स्वाद का मुकाम पूरा हो जाता है। वाव वलायत को ज़ाहिर करती है और वलायत तस्फिया पर मुरतब होती है, जैसा कि अल्लाह ताला के इरशाद ग्रामी है, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, सूरह यूनुस आयत 62। खबरदार, बेशक औलिया अल्लाह का ना कोई खौफ है और ना वो गमगीन होंगे। वलायत के नतीजे में इंसान अखलाक खुदाबंदी के रंग में रंग जाता है, जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, तखल्लक़ू बे अखलाक़िल्लाह, अखलाक खुदाबंदी को अपना लो।
یعنی صفات خداوندی سے متصف ہو جاؤ۔ ولایت میں انسان صفات بشری کا چولا اتار پھینکنے کے بعد صفات خداوندی کی خلط زیب تن کر لیتا ہے۔ حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، جب میں کسی بندے کو محبوب بنا لیتا ہوں تو اس کے کان، آنکھ، ہاتھ اور زبان بن جاتا ہوں۔ اس طرح وہ میری سماعت کے ذریعے سنتا ہے، میری بصارت کے ذریعے دیکھتا ہے، میری قوت سے پکڑتا ہے، میری زبان قدرت سے گفتگو کرتا ہے اور میرے پاؤں سے چلتا ہے۔ جو آدمی اس مقام پر فائز ہو جاتا ہے وہ ما سوائے اللہ سے کٹ جاتا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد گرامی ہے، وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ، اور آپ اعلان فرما دیجئے آ گیا ہے حق اور مٹ گیا ہے باطل، بے شک باطل تھا ہی مٹنے والا۔ یہاں واؤ کا مقام مکمل ہو جاتا ہے۔ فا یہ حرف فنا فی اللہ کو ظاہر کرتا ہے، یعنی غیر سے اللہ تعالیٰ میں فنا ہو جانا۔ جب بشری صفات فنا ہو جاتی ہیں تو خدائی صفات باقی رہ جاتی ہیں، اور خدائی صفات نہ فنا ہوتی ہیں، نہ فساد کا شکار اور نہ زائل ہوتی ہیں۔ پس عبد فانی رب باقی اور اس کی رضا کے ساتھ باقی بن جاتا ہے، اور بندہ فانی کا دل سر ربانی اور اس کی نظر کے ساتھ باقی ہو جاتا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، کل شیء ہالک الا وجہہ، سورہ القصص آیت 88۔ ہر چیز ہلاک ہونے والی ہے سوائے اس کی ذات کے۔ یہاں یہ احتمال بھی ہے کہ اس سے مراد اللہ کی رضا اور خوشنودی لی جائے، یعنی ساری چیزیں فانی ہیں سوائے ان اعمال صالحہ کے جن کو صرف اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کے لیے سر انجام دیا جائے، پس وہ راضی برضا ہو جاتا ہے اور یہی بقا ہے۔ عمل صالح کا نتیجہ حقیقت انسان کی زندگی ہے، جسے طفل معانی کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد گرامی ہے، الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ، سورہ فاطر آیت 10۔ اسی کی طرف چڑھتا ہے پاکیزہ کلام، اور نیک عمل پاکیزہ کلام کو بلند کرتا ہے۔ ہر وہ کام جو غیر اللہ کے لیے ہو شرک ہے، اور شرک کا مرتکب ہلاک ہونے والا ہے۔ جب انسان فنا فی اللہ کے مقام پر فائز ہو جاتا ہے تو اسے عالم قربت میں بقا حاصل ہو جاتی ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر، سورہ القمر آیت 55۔ بڑی پسندیدہ جگہ میں عظیم قدرت والے بادشاہ کے پاس بیٹھے ہوں گے۔ عالم لاہوت میں یہی انبیاء و اولیاء کے ٹھہرنے کی جگہ ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہے، وَقُولُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، سورہ توبہ آیت 119۔ اور ہو جاؤ سچے لوگوں کے ساتھ۔ جب حادث قدیم سے مل جاتا ہے تو حادث کا اپنا وجود نہیں رہتا۔ کسی شاعر نے اسی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا ہے، اللہ تعالیٰ کی تمام صفات اور افعال قدیم ہیں اور جو زوال پذیر ہونے سے محفوظ ہیں۔ جب فنا تمام ہو جائے تو صوفی حق کے ساتھ ہمیشہ کے لیے باقی بن جاتا ہے۔ قرآن کریم میں ہے، اولئک اصحاب الجنۃ ھم فیہا خالدون، سورہ البقرہ آیت 82۔ وہی جنتی ہیں، وہ اس جنت میں ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ سامعین، یہ تھی سر الاسرار کی 6 فصل، جس کا عنوان تھا اہل تصوف کے بیان میں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ سلسلہ پسند آ رہا ہوگا، اور ہمارے ان دروس سے آپ کو کچھ نہ کچھ علم حاصل ہو رہا ہوگا اور کچھ ہدایت نصیب ہو رہی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں مزید توفیق عطا فرمائے کہ ہم دین اسلام کی تبلیغ اور اس کی ترویج کے لیے اپنی تمام تر کوششیں بروئے کار لا سکیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔